ड्यूरिंग 10 क्लास के चैप्टर 1 को जहाँ से हमने छोड़ा था वहाँ से आगे ट्रांसलेट कर रहे हैं। ड्यूरिंग दौरान, द सरमन खुतबा, ड्यूरिंग द सरमन खुतबे के दौरान, एन अंसारी एक अंसारी, सीन देख कर, सम मैन कुछ आदमियों को, खुतबे के दौरान एक अंसारी कुछ आदमियों को देख कर, फ्रॉम अ ट्राइब ऑफ बनु सलबा, बनु सलबा के कबीले से। अच्छा, इंग्लिश लैंग्वेज में याद रखिएगा जो THA है वो से की आवाज़ देता है उर्दू लैंग्वेज में। ड्यूरिंग द सरमन खुतबे के दौरान, एन अंसारी सीन सम मैन फ्रॉम द ट्राइब ऑफ बनु सलबा, एक अंसारी बनु सलबा के कबीले के कुछ आदमियों को देखकर, सिटिंग देयर वहाँ बैठे, सिटिंग देयर वहाँ बैठे। खुतबे के दौरान एक अंसारी वहाँ बैठे बनु सलबा के कुछ आदमियों को देखकर, स्टूड अप खड़ा हो गया, एंड और स्टूड अप खड़ा हो गया, एंड और पॉइंटेड टुवर्ड्स देम उनकी तरफ इशारा किया, पॉइंटेड इशारा करना, टुवर्ड्स उनकी, देम तरफ, टुवर्ड्स देम उनकी तरफ। ड्यूरिंग द सरमन खुतबे के दौरान, एन अंसारी सीन एक अंसारी देख कर, सम मैन फ्रॉम द ट्राइब ऑफ बनु सलबा सिटिंग देयर वहाँ बैठे बनु सलबा की कुछ आदमियों को, खुतबे के दौरान एक अंसारी वहाँ बैठे बनु सलबा के कुछ आदमियों को देखकर, स्टूड अप खड़ा हो गया, एंड पॉइंटेड टुवर्ड्स देम और उनकी तरफ इशारा करके कहा। एक अंसारी खुतबे के दौरान एक अंसारी वहाँ बैठे बनु सलबा के कुछ आदमियों को देखकर खड़ा हुआ और उनकी तरफ इशारा करते हुए कहा, ओ ए, ओ ए। ओ क्या है? ये इंग्लिश लैंग्वेज में इंटरजेक्शन है जो अचानक खुशी, गमी, हैरत के इज़हार के लिए या किसी को पुकारने के लिए इस्तेमाल होती है। ओ ए मैसेंजर ऑफ अल्लाह, अल्लाह के पैगंबर, ओ मैसेंजर ऑफ अल्लाह, अल्लाह के पैगंबर, देयर उनके, एंसेस्टर्स अबाउ इजदाद, एंसेस्टर्स अबाउ इजदाद, एंसेस्टर्स अबाउ इजदाद, किल्ड कत्ल किया था, ए मेंबर एक फ़र्द को, ऑफ आवर फैमिली हमारे ख़ानदान के, ओ मैसेंजर ऑफ अल्लाह है अल्लाह के पैगंबर, देयर एंसेस्टर्स उनके आबा अजदाद ने, किल्ड ए मेंबर ऑफ आवर फैमिली हमारे ख़ानदान के एक फ़र्द को कत्ल किया था। अल्लाह के पैगंबर, अल्लाह के पैगंबर उनके आबा अजदाद ने हमारे ख़ानदान के एक शख्स को कत्ल किया था। वही हम अपील दरख्वास्त करते हैं, अपील दरख्वास्त करना, अपील दरख्वास्त करना, वही अपील हम दरख्वास्त करते हैं, टू यू आपसे, अल्लाह के पैगंबर उनके बाइजदाद ने हमारे ख़ानदान के एक शख्स को कत्ल किया था। वो अपील टू यू हम आपसे दरख्वास्त करते हैं, टू गेट ले लें, टू गेट ले लें, वन ऑफ देम उनमें से किसी एक को। वो अपील टू यू हम आपसे दरख्वास्त करते हैं, टू गेट वन ऑफ देम उनमें से किसी एक को ले लें, हैंग फांसी दें, हैंग फांसी दे दें, सूली चढ़ा दें, इन एक्सचेंज बदले में, इन एक्सचेंज बदले में, फॉर डैट उसके, फॉर डैट उसके। ड्यूरिंग द सरमन एन अंसारी सीइंग सम मैन फ्रॉम द ट्राइब ऑफ बनु सलबा सिटिंग देयर, खुतबे के दौरान एक अंसारी बनु सलबा कुछ आदमियों को वहाँ बैठा देख, स्टूड अप खड़ा हुआ, एंड पॉइंटेड टुवर्ड्स देम एंड सेड और उनकी तरफ इशारा करते हुए कहा। खुतबे के दौरान एक अंसारी वहाँ बैठे बनु सलबा कुछ आदमियों को देख के खड़ा हुआ और उनकी तरफ इशारा करते हुए कहा, ए अल्लाह के पैगंबर, और मैसेंजर ऑफ अल्लाह, अल्लाह के पैगंबर, देयर एंसेस्टर किल्ड अ मेंबर ऑफ आवर फैमिली उनके बाइजदाद ने हमारे ख़ानदान के एक शख्स को कत्ल किया था। वी अपील टू यू टू गेट द वन ऑफ देम हैंग इन एक्सचेंज फॉर डेथ, हम आपसे दरख्वास्त करते हैं कि उनमें से किसी एक को ले लें और उसके बदले में फांसी दें। द होली प्रॉफिट सल्लम रिप्लाइड, पाक पैगंबर, द होली प्रॉफिट सल्लम, पाक पैगंबर सल्लम ने रिप्लाइड जवाब दिया, पाक पैगंबर सल्लम ने जवाब दिया, द रिवेंज बदला, द रिवेंज बदला, ऑफ फादर बाप का, द रिवेंज ऑफ
فادر باپ کا بدلہ کین ناٹ بی ٹیکن نہیں لیا جا سکتا آن ہز سن اس کے بیٹے سے. دا ریونج آف فادر کین ناٹ بی ٹیکن آن ہز سن باپ کا بدلہ بیٹے سے نہیں لیا جا سکتا. دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واز تھے سو اس قدر ویل ناؤن مشہور دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واز سو ویل ناؤن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر مشہور تھے فور کے لیے ہز جسٹس اپنے انصاف دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم واز سو ویل ناؤن فار ہز جسٹس رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے انصاف کے لیے اس قدر مشہور تھے ڈیٹ کے ایون حتیٰ کے دی جیوز یہودی who were جو تھے his ان کے بدترین enemies دشمن. The رسول صلی اللہ علیہ وسلم was so well known for his justice رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے انصاف کے لیے اس قدر مشہور تھے that even the Jews کہ حتیٰ کہ یہودی بھی who were his bitter enemies جو ان کے بدترین دشمن تھے brought لاتے تھے دیر اپنے suits مقدمات to him آپ کے پاس. The رسول صلی اللہ علیہ وسلم was so well known for his justice رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے انصاف کے لیے اس قدر مشہور تھے that even the Jews کہ حتیٰ کہ یہودی بھی who were his bitter enemies جو ان کے بدترین دشمن تھے brought their suits to him اپنے مقدمات آپ کے پاس لاتے تھے and he decided اور آپ فیصلہ فرماتے تھے decided فیصلہ فرمانا the cases مقدمات کا in accordance کے مطابق Jewish law یہودی قانون The رسول صلی اللہ علیہ وسلم was so well known for his justice رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے انصاف کے لیے اس قدر مشہور تھے that even the Jews کی حتیٰ کہ یہودی بھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے انصاف کے لیے اس قدر مشہور تھے کہ حتیٰ کہ یہودی بھی who were his bitter enemies جو ان کے بدترین دشمن تھے brought their suits to him اپنے مقدمات آپ کے پاس لاتے and he decided the cases in accordance with Jewish law اور آپ مقدمات کا فیصلہ یہودی قانون کے مطابق کرتے تھے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے انصاف کے لیے اس قدر مشہور تھے کہ حتیٰ کہ یہودی بھی جو آپ کے بدترین دشمن تھے اپنے مقدمات آپ کے پاس لاتے اور آپ ان کا فیصلہ یہودی قانون کے مطابق کرتے تھے. آپ ویری بہت اسٹرکٹلی سختی سے آپ ویری اسٹرکٹلی بہت سختی کے ساتھ فالوڈ پیروی کرتے تھے. ویری اسٹرکٹلی فالوڈ آپ بہت سختی سے پیروی کرتے تھے دی کمانڈمنٹ حکم آف اللہ کے آپ بہت سختی کے ساتھ اللہ کے حکم کی پیروی کرتے تھے. اف اگر دے وہ کم ٹو یو آپ کے پاس آتے ہیں اف دے کم ٹو یو اگر وہ آپ کے پاس آتے ہیں ادھر خواہ یا if اگر they come to you آپ کے پاس آتے ہیں if they come to you اگر وہ آپ کے پاس آتے ہیں ادھر خواہ جج فیصلہ کرو between them ان کے درمیان. if they come to you اگر وہ آپ کے پاس آتے ہیں ادھر judge between them خواہ ان کے درمیان فیصلہ کر دو اور یا ڈکلائن انکار کر دو. ڈکلائن انکار کرنا انٹرفیئر مداخلت if they come to you اگر وہ آپ کے پاس آتے ہیں either judge between them خواہ ان کے درمیان فیصلہ کر دو اور decline to interfere یا مداخلت کرنے سے انکار کر دو. اگر وہ آپ کے پاس آتے ہیں تو خواہ ان کے درمیان فیصلہ کر دو یا مداخلت کرنے سے انکار کر دو. if you decline اگر آپ انکار کرتے ہو they cannot hurt وہ نقصان نہیں دے سکتے یو آپ کو in least ذرا سا بھی. if you decline اگر آپ انکار کرتے ہیں they cannot hurt you in least وہ آپ کو ذرا سا بھی نقصان نہیں دے سکتے. اگر آپ انکار کرتے ہو تو آپ کو ذرا سا بھی نقصان نہیں دے سکتے.
if you judge اگر آپ فیصلہ کرتے ہو, if you judge اگر آپ فیصلہ کرتے ہو, judge in equity عدل سے فیصلہ کرو, judge in equity عدل سے فیصلہ کرو, اگر آپ فیصلہ کرتے ہو تو عدل سے فیصلہ کرو. between them ان کے درمیان اگر آپ فیصلہ کرتے ہو تو ان کے درمیان عدل سے فیصلہ کرو. for اللہ love those کیونکہ اللہ ان سے محبت کرتا ہے, who judge in equity جو عدل سے فیصلہ کرتے ہیں. اگر وہ آپ کے پاس آئیں, if they come to you either judge between them or decline to interfere اگر وہ آپ کے پاس آئیں تو چاہو تو ان کے درمیان فیصلہ کرو یا مداخلت کرنے سے انکار کر دو. if you decline they cannot hurt you in least اگر آپ انکار کرتے ہو تو آپ کو ذرا سا بھی نقصان نہیں پہنچا سکتے. if you judge in equity between them اگر آپ فیصلہ کرتے ہو تو ان کے درمیان عدل سے فیصلہ کرو. for اللہ love those who judge in equity کیونکہ اللہ ان سے محبت کرتا ہے جو عدل سے فیصلہ کرتے ہیں.